बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। आखिर वो मुश्किल मरहला आ पहुंचा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज यानी 8 जनवरी को अपने तमाम उम्मीदवारों को टिकट जारी करने का ऐलान किया है। आज वो टिकट जारी करते हैं या ये बात कल तक जाती है, वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मर्जी है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक वाज़े शगाफ अब सामने आ गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब मुश्किल दौर से गुजर रही थी तो यही अंदाजा लगाया जा रहा था कि इस वक्त अगर कोई भी इन रियासती इदारों का मुकाबला कर सकता है तो वो रियासती इदारे ही हैं। जितने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को उठाया गया, गायब किया गया, उन्होंने जाके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और जितने मसले भी हुए, सिर्फ और सिर्फ इंसाफ लायर्स फोरम के वकला थे जो कि उस वक्त सामने आए और उन्होंने बहुत से अपने पार्टी कारकुनों के खिलाफ दर्ज मुकदमात ना सिर्फ खत्म कराए बल्कि उनकी जो जमानतें थी वो भी इन्हीं वकला ने की। हर जगह पर जितने भी केसेस हुए, किसी को मालूम था ही नहीं कि कहां पे क्या चल रहा है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदालतों से रिलीफ दिलवाने में इंसाफ लायर फोरम का किरदार इंतहाई कलीदी रहा है। इंसाफ लायर फोरम ने जब ये तमाम काम किए, पूरे मुल्क में वो केसेस करते रहे, दरखास्तें जमा कराते रहे, रिट पिटिशंस दायर करते रहे, अच्छे थे, बुरे थे, कमजोर थे, मजबूत थे, वो सब कुछ एक साइड पे, लेकिन हमें ये एक ही फ्रंट नजर आ रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहीं से रिलीफ मिल रहा है। ये वो वकला हैं जिन्हें हमेशा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नजरअंदाज किया है और ये हकीकत है। अगर हम खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 9.5 साल हुकूमत और मरकज में तकरीबन 3.5 साल हुकूमत देखें तो उन्होंने हमेशा अपने इन वकला के विंग को नजरअंदाज किया है और हमेशा दूसरे वकला पे एतमाद किया है। पीपल्स पार्टी से आने वाले वकला या हत्ता के पीपल्स पार्टी में मौजूद वकला या एएनपी के वकला जो कि इन तमाम सरकारी ओहदों पे काम करते रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन्हीं को तरजीह दी है और अपने वकला को हमेशा साइड लाइन किया है। ये गिले हमेशा से इंसाफ लायर्स फोरम ने किए हैं और हत्ता के बात इस हद तक आ गई थी कि महमूद खान साहब के खिलाफ ही ये वकला बाहर निकले, एहतजाज किया और मुतालबा किया कि जिन जिन ओहदों पर एएनपी के, पीपल्स पार्टी के, जेयूआई के वकला बैठे हैं उन्हें हटाया जाए और हमारे वकला को स्पेस दी जाए। लेकिन पीटीआई ने फिर भी इन वकला के साथ इंसाफ नहीं किया। पीटीआई दौरान हुकूमत हमेशा वकला को साइड लाइन करती रही है और इसकी हकीकत सबको पता है। मुश्किल वक्त आया, 9 मई आया, लेकिन वकला ने कोई स्कोर सेटल नहीं किया बल्कि उससे बढ़ के किया जितना उनसे उम्मीद की जा रही थी। और आखिर में यही एक फ्रंट बचा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके पीछे छुप के अपने आप को सिक्योर कर सकती थी। इन तमाम वकला ने ना सिर्फ पेशावर में, ना डीआई खान में, ना सिर्फ सवात या एबटाबाद में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में एक फ्रंट लीडर के तौर पे काम किया और इन तमाम लोगों ने ना सिर्फ उन गायब रहनुमाओं को पैदा किया जो कि इनके लोग थे, गिरफ्तार हुए थे, गायब थे, बल्कि इनके खिलाफ तमाम मुकदमात भी निकाल के ले आए। अब टिकट देने की बारी है तो एक ऑडियो मैसेज सर्कुलेट हो रहा है। काजी अनवर साहब वो इस वक्त सरबराह हैं इन वकला के खैबर पख्तूनख्वा में और ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वकला को भारी तादाद में टिकट देने का फैसला किया था, लेकिन अब चूंकि वकील खुद भी इस वक्त पार्टी का सरबराह है, बैरिस्टर गौहर साहब इस पार्टी के सरबराह हैं, तो फैसला उन्होंने करना है और वो अब इन वकला को स्पेस नहीं दे रहे हैं। हमारी कुछ बात हुई है कुछ लोगों के साथ, आपके सामने वो तमाम बातें रखते हैं। सबसे पहले तो काजी अनवर साहब की ऑडियो पे बात कर लेते हैं। उन्होंने बताया कि किस तरह इन वकला को साइडलाइन किया जा रहा है, किस तरह इन वकला की जितने भी मसाइल थे और अब टिकट की बारी आ रही है तो एक मरतबा फिर पीटीआई उनसे मुंह मोड़ रही है। पीटीआई इन वकला को टिकट देने का इरादा नहीं रखती है और वो इन तमाम गिलों को तस्लीम कर रहे हैं। हत्ता कि उन्होंने ये भी कह दिया है कि अगर टिकटें देने के मामले के बाद हमें नजरअंदाज किया गया तो हम सब बैठेंगे, गुफ्तगू करेंगे, बातचीत करेंगे कि कहां कहां पर हमें नजरअंदाज किया गया और उसके बाद फिर हम लोग आइंदा का लायामल तय करेंगे। यानी इस मुश्किल दौर में मजबूर किया जा रहा है पीटीआई के इन वकला को कि वो मजीद पीटीआई के साथ ना रहें। दूसरी बात यह है कि जितने भी वकला थे उन सब ने कागज जमा कराए हुए हैं, मुख्तलिफ कागज जमा कराए हुए हैं। जो मीटिंग्स हुई हैं, जो मुलाकातें हुई हैं, उसमें यह कहा गया है कि वकील माशाल्लाह बहुत तगड़ा है, इसमें कोई शक नहीं कि वो इस वक्त इंतहाई वोकल है, हर फ्रंट पे लड़ सकता है, सामने आता है, डरता नहीं है, झगड़े उसने मोल ले लिए हैं, लेकिन इलेक्शन लड़ना वकील के बस की बात नहीं है।
یہ اعتراض پارٹی کی طرف سے ہو رہا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک حلقے میں الیکشن کرنا، اگر ہم کسی وکیل کو ٹکٹ دے دیتے ہیں قومی اسمبلی کا، صوبائی اسمبلی کا، تو لاکھوں کروڑوں روپے اس کے اوپر خرچ ہوں گے۔ کیا وکیل کے پاس اتنے پیسے ہیں؟ یہ پی ٹی آئی کے اندر سے ایک آواز اٹھ رہی ہے۔ کیا پیسوں سے الیکشن جیتا جا سکتا ہے؟ آگے سے سوال یہ اٹھ رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو تو کبھی بھی پیسوں کی ضرورت نہیں رہی اور نہ اب ہوگی۔ جو تشہیر ہے وہ تو واضح ہے، ہر ایک بندہ کوشش کرتا ہے کہ وہ آگے بات پہنچائے، لیکن اگر آپ ایک لکھ پتی کو، کروڑ پتی کو، ارب پتی کو ٹکٹ دے دیں اور اگر وہ آپ کی پالیسی کے مطابق نہ چلے، اگر آپ ایک ایسے بندے کو ٹکٹ دے دیں جو وکیل نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بندہ خرچہ کر سکتا ہے، بعد میں وہ مکر جائے، آپ کے ساتھ قومی اسمبلی میں ہوا 25 سے 26 ایم این ایز آپ کے مکر گئے، آپ کے ساتھ صوبائی اسمبلی میں ہوا جب آپ کے ایم پی ایس بک گئے، انہوں نے اپنی پارٹیاں تبدیل کر دیں، آپ کے ساتھ یہاں پہ خیبر پختونخوا میں ہوا کہ پرویز خٹک اور ان کے تمام ساتھی 30 کے قریب ایم پی ایم این ایس چھوڑ کے چلے گئے آپ کو، تب آپ نے کیا کیا؟ یہ وکلا آپ کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، یہ غلطی دہرانے کی باری نہیں ہے، یہ انتہائی کرٹیکل سٹیج ہے، اگر پیسے نہیں لگا سکتے تو نہ لگائیں۔ عمران خان کا پیغام واضح طور پہ ہر کسی کو پہنچ چکا ہے، جہاں پہ پی ٹی آئی نے جیتنا ہے وہ جیت کے بتائیں گے، لیکن آپ کا امیدوار میدان میں ہو، آپ کے باقی امیدواروں کے لیے مسئلہ ہے، یہ نہیں کہ سارے کے سارے آپ پورا کا پورا بلینکٹ ہی اٹھا کے وکلا کو دے دیں، لیکن جہاں جہاں پر ایک اچھا وکیل آپ کا امیدوار بن سکتا ہے، کیوں نہ وہاں پہ اس وکیل کو امیدوار کے طور پہ میدان میں اتارا جائے، تاکہ وہ قانون سے بھی واقف ہے، اس کے پاس بار کا ایک پورا کور بھی ہے، اور پھر وہ آپ کے لیے عدالت میں لڑ بھی سکتا ہے، آپ کے لیے ایوان میں وہ وکل رہے گا۔ تو اس بار یہ انتہائی مشکل صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ قاضی انور صاحب یہ گلہ کرتے ہیں کہ پارٹی چیئرمین 3 دن سے میرا فون نہیں اٹھا رہا۔ یہ کون سی پارٹی کا چیئرمین بن گیا کہ اس طرح سے وہ فون بھی نہیں اٹھا رہا؟ قاضی انور صاحب اس ٹائم سے اس پارٹی کے ساتھ ہیں جب شاید بیرسٹر گوہر صاحب بھی ان کے ساتھ نہیں تھے، بلکہ ان سے بہت پہلے سے ان کے ساتھ ہیں۔ قاضی انور صاحب پارٹی کا آئین بنانے میں، پارٹی کے انتخابات کرانے میں ان کا بہت بڑا کردار رہا ہے، وہ کھل کے بات کرنے والے ہیں، لیکن جو کچھ بیرسٹر گوہر صاحب کر رہے ہیں یہ پارٹی کو نقصان پہنچائے گا۔ ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ٹکٹس اب جاری ہوں گے، ان میں سے پرویز خٹک صاحب کے جو ساتھی ہیں وہ ایک بڑی تعداد میں ہوں گے، حتیٰ کہ پی ٹی آئی الیکشن جیت بھی جائے تو وہ صرف اور صرف پرویز خٹک کے ایک اشارے کا انتظار کریں گے اور وہ پارٹی تبدیل کر دیں گے۔ بہت سے پارٹی رہنما اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ ہاں، ہمارے ایسے لوگ ہیں جو کہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہم سے جا چکے ہیں لیکن ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ صرف اور صرف پرویز خٹک کے ایک اشارے کے منتظر ہیں۔ خٹک صاحب جانتے ہیں کہ ان کا امیدوار الیکشن نہیں جیت سکتا، تو کیوں نہ وہ لوگ پی ٹی آئی کے بیٹ کے نشان پہ عمران خان کے نام پہ الیکشن جیتیں اور پھر وہ پرویز خٹک کے ساتھ مل جائیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ خٹک صاحب کو ایوان کے اندر بھی ایک سپیس مل جائے گا اور ان کے بندے بھی جیت کے آ جائیں گے، اور پی ٹی آئی جن کو لگے گا کہ پی ٹی آئی بہت بڑا مارجن لے کر آئی ہے، آدھے سے زیادہ لوگ تو پلٹ جائیں گے۔ تو پی ٹی آئی کو ایک یہ خطرہ بھی ہے، ٹکٹ جاری کرنا اس وقت سب سے خطرناک مرحلہ ہے، سب سے کرٹیکل مسئلہ ہے۔ اگر عمران خان صاحب ایگری کرتے ہیں قاضی انور کے ساتھ تو پھر بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی نہیں چاہیے کہ اس بات کو توڑ موڑ کے پیش کریں، بلکہ جو پارٹی کے لیے بہتر ہے وہ کریں، اور اگر وہ پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کرتے ہیں، عمران خان کی خلاف ورزی کرتے ہیں، تو وہ اپنے لیے نہیں، اس پارٹی کے لیے نہیں، بلکہ اس تمام خطے کے لیے، یہاں کے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج سامنے لے کر آ رہے ہیں، جس کا نقصان تو پی ٹی آئی کو بھاری تعداد میں ہوگا، ان کے مخالفین کو فائدہ بہت زیادہ ہو جائے گا۔